नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, आपके चरणों में कोटि कोटि नमन है गुरुजी महाराज। आज मंगलवार सुबह के 7:17 हो रहे गुरुजी, और तारीख है आज 14 अक्टूबर। तहे दिल से शुक्राना गुरुजी, सुबह का शुक्राना सत्संग शेयर करने की अनुमति दीजिए गुरुजी। अगर जाने अनजाने में मुझसे कुछ भी गलती हो जाए तो मुझे क्षमा कर दीजिए। सभी संगत परिवार से भी मैं क्षमा चाहती हूँ। सभी संगत परिवार को जय गुरुजी। गुरुजी, कल आपने बहुत सारे शुक्राने करवाए हैं। सबसे पहले तो परसों का शुक्राना करती जो मैं भूल गई थी। मैं डाइनिंग हॉल की खिड़की साफ कर रही थी संगत जी, और वहाँ एकदम से खिड़की खोलते ही वाइट कलर की बटरफ्लाई आती है और एकदम मेरे पास आके और चली जाती है। तो तहे दिल से शुक्राना बाबा, तहे दिल से शुक्राना। ऐसे संगत जी, जब ट्रेन से आ रही थी बेटी की ससुराल से, तब भी वहाँ बहुत सारी तितलियाँ दिख रही थी, और मैं सोच रही थी कि ये तितली मेरे पास भी आएगी, खिड़की पर आएगी। तो वो संगत जी, वो तितली फिर आई ट्रेन के पास में वाइट कलर की और चली गई। ये देखो, ये वही चिड़िया हैं जो मेरे को अगवा करती हैं हमेशा खतरा रहने पर। आज कितनी चहक रही हैं, क्योंकि तहे दिल से शुक्राना गुरुजी, तहे दिल से शुक्राना बाबा, शुक्राना शुक्राना शुक्राना। हर क्षण हर पल हर लम्हे का बार बार शुक्राना गुरुजी। तो वो तितली भी आके गई संगत जी। मैं सोच रही थी कि ये मेरी ट्रेन के पास में आएगी, मेरी खिड़की तो खुल नहीं सकती थी, एसी की थी तो, लेकिन आई संगत जी। तहे दिल से शुक्राना बाबा, तहे दिल से शुक्राना गुरुजी, तहे दिल से शुक्राना। और संगत जी, परसों गुरुजी ने एक सत्संग सुनवाए थे कि ऐसी तांत्रिक क्रिया हो रही है जिसमें तुम्हारा दोनों आंखों के बीच का सेंटर, आंखों के साइड में जो है आईब्रो के पास में, वो कान के पीछे दोनों साइड, और हेड पूरा लॉक किया जा रहा है। तुम्हारी बुद्धि को बंधन दिया जा रहा है, तुम्हारे शरीर को बंधन दिया जा रहा है, और तुम जिन जिन से बात करोगे उनको भी यही सारी तकलीफ होंगी। तो कल परसों सुनाए संगत जी ये सत्संग, पर बोली मेरे ऊपर कुछ ज़्यादा इतना हो नहीं रहा है, ठीक है, अलर्ट हूँ, जब चाप कर रही हूँ। लेकिन कल से हो रहा है संगत जी मेरे को। कल भी हुआ और परसों भी हुआ। सर में बहुत तेज तड़प उठी, और कान के पीछे यहाँ पर ऊपर साइड में इतना तेज दर्द हुआ। रात को तो यह हालत थी कि मैं सत्संग नहीं सुन पाई, और देखो कान से हेडफोन निकाल के सोना ही पड़ा। सर एकदम ऐसा दुखने से लगा था संगत जी, जबकि सत्संग सुनते समय तो इतना अच्छा आनंद आता है और नींद आ जाती है। तो तहे दिल से शुक्राना गुरुजी ने ये सत्संग पहले सुनवा दिए थे। तो सर में इतनी तेज तड़प हो रही है, राइट साइड के कान को सीधा तिरछा ऊपर लेंगे वहाँ, तो पूरा सर रात को तो एकदम भन भन होना था। तो फिर मैंने मंत्र जाप करी, और कान के पीछे दोनों एक बन अपनी पहली फिंगर से दोनों साइड ऐसे दबा के मंत्र जाप करी संगत जी। आईब्रो के पास में भी ऐसे दबा के हल्का सा मसाज करते हुए मंत्र जाप करी, तब मेरे को रिलैक्स हो गई संगत जी में। तो तहे दिल से शुक्राना गुरु जी, तहे दिल से शुक्राना बाबा, हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना। इतना आपने पहले से आगाह करे कि इस वजह से क्या हो रहा है। और ये बात सच्ची है संगत जी, जो गुरु जी सत्संग में सुनवाते हैं वो एक भी बात गलत नहीं रहती है, 100% सही रहती है। तहे दिल से शुक्राना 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 बाबा। बंगला मुखी उसका सदर किया जा रहा है फिर से, और ये ठान के रखे उन लोगों ने कि इस साल तो इसको खत्म करना ही है कोई भी हालत में। मैं गई तो बात ही गई, बाकी लोगों को तो निपट लेंगे। सबसे भारी तो ये गुरु की भक्त, गुरु की बेटी पड़ रही है उनपे संगत जी। बाकी के ऊपर सुरक्षा कवच उसी की वजह से है, क्योंकि मैं गुरु जी से जुड़ी हूँ, गुरु जी ने सबको कवर करके रखा है। तो तहे दिल से शुक्राना, सबकी रक्षा कर रहे हैं बाबा, उसका शुक्राना। हर क्षण हर पल मेरे परिवार की चौकसी लगाए हुए संजय जी, पूरा पहरा है यहाँ पर। बेटी के यहाँ भी गई थी तब वहाँ पर भी पूरे कबूतरों का जो पहरा लगा हुआ है। तहे दिल से शुक्राना संगत जी। कल 1:30 बजे
1:30 बजे मैं किचन ही साफ करते करते किचन की बालकनी में गई तो वाइट कबूतर के दर्शन हुए 2 मिनट के अंदर। निकल के गया वो वहां से बस, लेकिन वाइट वाला तहे दिल से शुक्राना गुरुजी। यानी गुरुजी कहाँ कब कैसे हमारी रक्षा कर रहे हैं हमें नहीं मालूम। और संगत जी परसों भी रात को एक हरा वाला कीड़ा शाम से 4 बजे 2:30-3 बजे से था, कब से था मेरे को नहीं मालूम, पर मैंने 2:30-3 बजे लगी। तो उसके बाद में वो शाम में सोफे पे चढ़ के आ गया। अब मेरे हस्बैंड अंकल बोलते तूने कहाँ से लेकर आ गई ये कीड़े को। यानी टोटेज साइज शेप पे रहता है और अपना 1 फिंगर के ऊपर वाला जितना पोर्शन उतना बड़ा ग्रीन कलर का रहता है वो। तो फिर सोफे पे चढ़ गया, 1 घंटा घूमते रहा। मतलब ये तो गुरुजी हैं क्लियरेंस कर रहे हैं। और फिर मेरे हस्बैंड अंकल बोलते तूने लाई है, मैंने बोली मैं क्यों लाऊंगी, आया है कहीं से। मैं मन में जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी करते जा रहे। उन्होंने उठा के उसको बाहर फेंक दिए संगत जी। तो मेरे को ना ट्यूब जल्दी नहीं जलता, मैं भी उठा के उसको धीरे से कहीं और रख सकती थी, पर गुरु जी क्षमा चाहती हूँ, मेरा ट्यूब वो सब होने के बाद में जलता है, उसके पहले नहीं जलता। यही तो बड़ी दिक्कत हो रही है मेरी बुद्धि की। गुरुजी मेरी बुद्धि ठीक करोगे, तुरंत मेरे जो भी परिस्थिति आती है तुरंत सॉल्यूशन मेरे दिमाग में आना चाहिए। वो जब हो जाती है बात तब आता है। और ये गुरुजी ने मेरे को स्टेटस में समझा है कि तेरा साथ ऐसा ही होता है ना। अरे अब तो क्या करूं मैं, अब तो हो गया ये काम। वो बाद में फिर ध्यान आता कि मेरे को ऐसा नहीं ऐसा करना चाहिए था। क्षमा करे गुरुजी, मेरे दिमाग की बुद्धि खोलो और मेरे को सूझबूझ दो। इतनी सारी परेशानी आने वाली है, आपने बताए हैं, आप संभाल रहे हैं, तुझे भी अलर्ट रहना होगा। अभी 3 महीने बहुत महत्व के हैं संगत जी, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। हमें कड़ी मेहनत करना है, ज़्यादा से ज़्यादा जप ताप करना है, गुरुजी के बताए सारे उपाय करने हैं, रेगुलर मंदिर जाना है, यानी जाना है। हमारे नियम को हमें पक्का बनाना होगा। जो भी ब्लैक मैजिक के कारण परेशान है उन लोगों को तो ये नियम बिल्कुल फॉलो करना चाहिए। गुरुजी महाराज और नीम करोली बाबा ने कल बहुत अच्छे संदेश दिए मुझे, तो बेहद शुक्राना करती हूँ गुरुजी महाराज और नीम करोली बाबा का कि वो मैसेज मुझ तक पहुँचा और मुझे अलर्ट किया। उसका तहे दिल से शुक्राना बाबा, तहे दिल से शुक्राना। हर क्षण हर पल हर लम्हे का बार बार शुक्राना मेरे गुरुजी, मेरे प्यारे नीम करोली बाबा, बालाजी महाराज और यूनिवर्स की सभी देवी देवताओं का शुक्राना करती हूँ गुरुजी। और मेरी कुल देवी माँ, मेरी कुल देवता और पितृ देवता सभी से मैं क्षमा भी मांगती हूँ और सभी का मेरे पास आशीर्वाद आ रहा है। आप लोग मेरी रक्षा कर रहे हैं, मुझे इधर तक लाने में मेरी मदद की है, उसका तहे दिल से शुक्राना करती हूँ। और अपने मम्मी पापा भाई बहनों की तरफ से भी शुक्राना है, हर एक सदस्य की तरफ से शुक्राना है, मेरे परिवार की तरफ से शुक्राना है। अगर उन सभी से मेरे मम्मी पापा से जो गलतियाँ हुई हैं उसके लिए भी आप क्षमा करें गुरुजी। उन्हें जो भी गलती हुई, हम इंसान हैं, हमसे गलतियाँ होती रहती हैं, गुरुजी उसके लिए क्षमा करें, सब कुछ क्षमा करें बाबा। मेरी माँ की भी नई न्यू लाइफ फिर से ब्लेस की, उनके कष्टों को अपने ऊपर लिया है, उसके लिए भी मैं उनकी तरफ से भी शुक्राना करती हूँ और अपनी तरफ से भी शुक्राना करती हूँ बाबा, तहे दिल से शुक्राना है बाबा। और संगत जी कल गुरुजी ने शाम में मेरे को खीर बनाने का बोला था, लेकिन मैं खीर नहीं बना पाई गुरुजी, क्षमा चाहती हूँ। दिवाली का काम ही इतना बढ़ गया है और सिंगल हैंड है संगत जी, सामान बहुत ज़्यादा है हमारे यहाँ, बहुत ज़्यादा है। घर बहुत छोटा है पर सफाई करने में बहुत टाइम लगता है। तो तहे दिल से शुक्राना गुरुजी, लेकिन आप करवा के ले रहे हैं, जितना हो रहा है मैक्सिमम जो ज़रूरी है वो तो कर रही हूँ मैं। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा। तो कल मैंने सब्जी रोटी और फिर मैंने सोमवार थोड़ा सा हलवा बना के मंदिर जाने का बहुत सोची, लेकिन नहीं जा पाए संगत जी। हाँ तो उसके लिए फिर मैंने गुड़ का ही हलवा बनाई संगत जी, क्योंकि वजन बढ़ता है, गुरुजी ने शक्कर खाने को मना किया है, तो मैं गुड़ का ही बनाती हूँ, बहुत टेस्टी बनता है। कम घी का बनाती हूँ गुरुजी, क्षमा करना, आपने जो मेथड बताए हैं उस मेथड से नहीं बना पाती हूँ। गुरुजी ने बताया है कि 1 कटोरी आटा लेना है, उसमें 1 कटोरी घी डालना है, आधी कटोरी, आधी पौन कटोरी घी डालना है, आधी कटोरी, 1 कटोरी आटा, आधी कटोरी घी और 2.5 कटोरी पानी लेना है, उसमें पौन कटोरी शक्कर डालना है, 1 कटोरी शक्कर डालना है, ऐसा कुछ संगत जी। उसको उबाल के रख लेना है, बस शक्कर घुल जाए इतना 3 उबाल लेना है और आटे को घी में पूरा भून देना है धीमी आंच पे।
اور پھر اس میں وہ پانی ڈال دینا ہے اور اس کو اچھا کڑھائی چھوڑ دے تک پکانا ہے، ایسا گرو جی نے سنوایا ہے۔ تو تہہ دل سے شکرانہ گرو جی، بہت دن پہلے سنوائے، یہ میں ابھی نکل گئی بات تو بتا رہی ہوں۔ تہہ دل سے شکرانہ گرو جی مہاراج، ہر چھن ہر پل کا شکرانہ ہے گرو جی۔ ہاں گرو جی، مجھے چھما کرنا، 2 دن سے میں روٹی بنا کے رکھی ہوں، وہ 5 روٹی کا اپائے بتایا سنگت جی ضرور کرو۔ آج گرو جی نے میرے کو 2 دن سے بنا کے رکھ رہی ہوں پر نہیں کر پا رہی ہوں، مندر ہی نہیں جا پا رہی ہوں، گائے بھی سامنے دکھ رہی ہے پر نیچے نہیں اتر پائی ہوں، تو اس لیے چھما چاہتی ہوں گرو جی۔ تو سنگت جی گرو جی نے نا بالکل سپنے میں وہ کشٹ کاٹے، گائے کی روٹی کھلانے والا میرے مائکے کا گھر دکھا، میرے نیچے کا فلور جہاں پر میری کزن چاچی رہتی ہے ان کے کچن میں بیٹھی ہوں اور بات چیت چل رہی ہے، پرانا دکھائے میرے کو گھر میں، وہ چاچی کا بھی اس دنیا میں ہے بھی نہیں۔ تو اور پھر وہاں ایک گائے ان کے دروازے پہ جاتی ہے، تو میں چاچی سے بولتی ہوں چاچی گائے آ گئی، تو بولتی ہاں بیٹا روٹی دے دے، تو میں سے بولتی وہ روٹی دے دے میں کھلا دیتی ہوں، اور میں نے کھلائی اور نیند کھل گئی سنگت جی۔ اور پھر ابھی نیچے آتی ہوں واک کے لیے تو دروازے پہ 2 گائے تھی سنگت جی، اور میں اوپر گئی روٹی لینے کے لیے، گڑ لینے کے لیے، تو وہ گائے چلی گئی۔ تو تہہ دل سے شکرانہ بابا، میں نے گرو جی نے صبح دکھایا لے کے جاتی ہوں سو کام چھوڑ کے، تو گائے بہت آگے میں کہاں نکل گئی پتہ نہیں، ابھی ادھر نہیں اس سائڈ نکل گئی ہیں وہ، لیکن گرو جی آج مندر لے کے جائیے، آپ لے کے جائیے بابا، کام اتنے سارے ہیں، ٹائم بہت کم ہے، تو بھائی بھی 1 گھنٹے کے لیے کتنا کام کر کے جائے گی، جھاڑو پوچھا میں دھیرے دھیرے کرتی ہے وہ، 1 گھنٹہ ہو جاتا ہے اس سے، آدھا گھنٹہ اسی میں۔ تہہ دل سے شکرانہ گرو جی، جتنا بھی کروا رہے ہیں کوئی شکایت نہیں ہے بابا، صرف شکرانہ ہے، صرف شکرانہ ہے، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ ہے۔ کل آپ نے مالی بھی بھیجی گرو جی، اس کا شکرانہ ہے، اس نے کام تو کر کے گیا، پر وہ بھائی بولے کہ زیادہ پیسے لیتی، پتہ نہیں کیا پرابلم، میرے کو نہیں معلوم، پر اب آپ جانے گرو جی، میرے ہر گھر کا ایک پتا بھی ہلتا ہے تو آپ کی مرضی سے ہلتا ہے، اور ایک پتا آتا بھی ہے پورے برہمانڈ کا وہ آپ کی مرضی سے آتا ہے، یہ احساس آپ نے دلایا ہے، اس کا تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، تہہ دل سے شکرانہ، اتنا پریم اتنا پیار دیا ہے، اس کا تہہ دل سے شکرانہ شکرانہ۔ گرو جی نے بولا ہے کہ اپنے کوئی بھی سیکرٹ باتیں کسی کو بھی، چاہے کوئی بھی کتنا بھی قریبی ہو، سنگت جی نہیں بتانا، اور میں بار بار بتا دیتی ہوں یہ بات، اس کے لیے پھر سے الرٹ کرنے نیم کرولی بابا کہ پھر سے تم اپنی مقام تک پہنچنے سے پہلے واہ چاہتے ہو، اور یہ عادت تمہارے کو ختم کر دے گی، نہیں پہنچ پاؤ گے، پھر اڑچنیں آئیں گی، پھر بولو گے اب میں کیا کروں۔ تو چھما چاہتی ہوں نیم کرولی بابا، چھما چاہتی ہوں، میں اپنی عادت کو سدھاروں گی، کوشش کروں گی کہ بولوں ہی نہ، میں بولی تو پھر میری لگام منہ پہ لگام نہیں رہتا سنگت جی، اتنی ایکسپیرینس آیا، دھڑ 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 سب کے سامنے بولتی جبکہ ان لوگوں کو نہیں بتانا ہے، تو چھما چاہتی ہوں گرو جی، لیکن اب ایک دم دھیان رکھوں گی آپ کی باتوں کا، اور گرو جی بول رہے بہت الرٹ ہونے کی ضرورت ہے، بہت دھیان سے پریم سے اپنے پریوار کو سنبھالنے کی ضرورت ہے، پریوار میں مطلب ڈسپلن بنانے کی ضرورت ہے، سارے کاریہ سب کچھ سنبھالنے کی، بہت پیار سے اپنے سارے کاریہ کرنے کی ضرورت ہے، شانتی بنائے رکھنے کی ضرورت ہے۔ تو اتنے پیارے پیارے میسج دیے نیم کرولی بابا آپ نے، تو تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں گرو جی۔ اور سنگت جی، بابا نے یہ بھی بتایا کہ سرسوں کی رائی، پیلی والی رائی، جاوتری اور الائچی اور کپور اور دیسی گھی کو گائے کے اپلے کے اوپر گھما کے شام کے سمے دھونے دینا ہے، تو وہ دیکھتی ہوں کیسے ہو پائے گا، آپ کروا کے لیجیے گرو جی، دیسی اپلے پہ ہم ملنا چاہیے، اور ہر جنا کرنے دینا چاہیے، وہ کرنے نہیں دیتے یہ سب کام، تو تہہ دل سے شکرانہ بابا، آپ کے ہاتھ پکڑ کے کروائی، ابھی جل پرساد تو رکھ نہیں پا رہی ہوں، نہ نہا پا رہی ہوں، تو اب آپ جانے گرو جی بول رہے ہیں کہ بہت جلدی تو اس مقام پر پہنچے گی، پر تیرے کو تکلیفیں بہت آئیں گی بیٹا، لیکن سنبھلنا ہوگا، یہاں تک ہم تیرے ساتھ میں ہیں، لیکن تیرے کو بھی الرٹ ہو کے اور کڑی محنت کرنا پڑے گا، تو آپ کروا کے لیجیے گرو جی، آپ کروا کے لیجیے، میں بڑا آنند آ رہا ہے ابھی، تہہ دل سے شکرانہ ہے گرو جی، اتنے سارے پیارے پیارے میسج دینے کا، تہہ دل سے شکرانہ، میرے ہر چھن ہر پل میرا دھیان رکھنے کا شکرانہ گرو جی، ایک ایک بات بتانے کا شکرانہ، ایک ایک غلطی سدھارنے کا شکرانہ، ہر غلطی کو معاف کرنے کا شکرانہ، اور میرے اہنکار مت آنے دینا گرو جی،
بولتے ہیں تمہارے اہنکار بہت آتا ہے جلدی سے کہ تم کر رہے ہو، تم کیا کر رہے ہو، تم تو کچھ بھی نہیں ہو، تمہارے اندر تو میں ہی بیٹھا ہوں، میں ہی تو کروا رہا ہوں، میں ہی تمہارے اندر سوچ ڈالتا ہوں، میرے تمہارے اندر بدھی ڈالتا ہوں، ایسا کرو ویسا کرو، میں نہ ڈالوں تو تم کیا ہو۔ صحیح بات ہے سنگت جی، گرو نے یہ پرماتما نے ہم کو چنا ہے تبھی ہم اتنا سب کر پاتے ہیں، تو ہمیں اہنکار کس بات کا کرنا چاہیے، لیکن پھر بھی ہم انسان سوچ بیٹھتے ہیں کہ ہم ہی کر رہے ہیں، ہم ہی کر رہے ہیں۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، تہہ دل سے شکرانہ، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ بابا، بار بار شکرانہ۔ یعنی اتنی ساری چیزوں کا انبھو دلانا، اتنا سارا، اور ہم کیا کر رہے ہیں، ہم مندر جا رہے ہیں، تھوڑا سا جپ کر رہے ہیں، ہم کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں، تو جو تھوڑا سا بھی کر رہے ہیں تو وہ گرو جی مہاراج کروا رہے ہیں، اس میں بھی آدھی سی چیزیں چھوڑ دیتے ہیں۔ سکھانا چاہتی ہوں گرو جی، تہہ دل سے آپ کا شکرانہ کرتی ہوں بابا، تہہ دل سے شکرانہ، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ بابا، جتنا شکرانہ کروں اتنا کم ہے، بار بار شکرانہ کرتی ہوں گرو جی۔ کل آپ نے یعنی اتنا اچھا دن گیا، اتنی انرجی دی، سارے کام بہت ویوستھت کروا رہے ہیں، بہت اچھے پیارے میسج بھی آ رہے ہیں، اتنے ہی سنکٹ کے میسج آ رہے ہیں، تیرے بیٹے پہ سنکٹ ہے، ہسبینڈ انکل پہ سنکٹ ہے سنگت جی، اور پھر سے کینسر کے اور اس کے یعنی گٹھان جو رہتے ہیں، سسٹ کے، گلے میں کینسر کے، اس کے ستسنگ سنوا رہے ہیں گرو جی، تہہ دل سے شکرانہ، پھر سے یہ سارے کشٹ کاٹ رہے ہیں، کیونکہ نیگیٹیوٹی حاوی ہوتی ہے تو یہ ساری چیزیں ہمارے امبیلنس ہوتی ہے شریر کی، اور دھیان ہم اتنا کر نہیں پاتے ہیں، اگر صبح کا دھیان ہو گیا نا تو سارے دکھ، ساری بیماری، ساری پریشانی ختم ہو جاتی، پر گرو جی وہ کیسے بیٹھوں، اٹھ کے بیٹھی تو میرے ہسبینڈ انکل تو میرے کو صبح کے ٹائم دیکھتے رہتے ہیں، یہ لیٹی بھی ہے تو کیسی لیٹی ہے اور کیا کر رہی ہے، اور اٹھ کے بیٹھی تو ان کا تو دماغ ہی خراب ہو جاتا ہے سنگت جی، پوجا بھی کری تو ان کو دماغ خراب ہوتا ہے، گرو جی آپ ان کو شانت کرو، میں لیٹے لیٹے ہی کر رہی ہوں، لیکن ہاں سنگت جی کل ایک بات بہت اچھی ہوئی گرو جی نے کروائی، شام کو میں نے جب میرر لگائی، صبح تو میرا کلیئرنس ہوا سنگت جی، پھر دن بھر تھوڑا تھوڑا گھٹنے میں جو تھا نا وہ دھرتی ماتا نے لی، میرا چلتے پھرتے ہی میرا کلیئرنس ہوتا ہے، تو دھرتی ماں نے لی کافی کچھ، اس کے بعد شام کو جب میں نے بھوگ لگائی، تو جب بھوک لگائی تو پھر اس کے بعد نا دھرتی ماں نے میرا پورا رائٹ لیفٹ پیر پورا کلیئر کری سنگت جی، آدھے گھنٹے تک دھرتی میں جاتا رہا، تہہ دل سے شکرانہ دھرتی ماں، آدی شکتی ماں آپ کا، اتنا سارا سنتولن دیا میرے کو، اتنا اچھا لگا، اتنے دنوں بعد سنگت جی مجھے باندھ دیا گیا تھا، میرے گھر کو بھی، گھر کو بھی باندھ دیا گیا تھا، وہ سب بندھن گرو جی کھول رہے ہیں، جب بھی میرے سے کلیئرنس کرتے بن رہا ہے، میں چلتے پھرتے میرا کلیئرنس ہو جاتا ہے، تو تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، تہہ دل سے شکرانہ، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کو بار بار شکرانہ کرتی ہوں، دھرتی ماں آدی شکتی ماں آپ کا بھی شکرانہ کرتی ہوں، کل کون سی اشٹمی تھی، میں تو مندر جانا بہت ضروری تھا پر نہیں جا پائی، گرو جی چھما کرنا بابا، پر آپ نے وہ ستسنگ سنوا اس کے لیے شکرانہ کرتی ہوں، تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار شکرانہ، ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ، میرے بچی کو، آپ کے ناتو کو، آپ کے بچے کو گرو جی آپ سنبھال رہے ہیں، باقی مجھے نہیں معلوم، میں کوئی بات چیت نہیں ہو رہی ہے، میں کر بھی نہیں پا رہی ہوں، آپ کے چرنوں میں ڈالا ہے، وہ آپ جیسا رکھو، آپ نے مجھے ان سب چیزوں سے بہت اوپر لا دیا، اب مجھے کسی بات کی چنتا گھبراہٹ بے چینی نہیں ہوتی ہے، لیکن ہاں سامنے والے نے اگر بہت اپشبد بول دیا نا سنگت جی تو پھر گڑبڑ ہو جاتا ہے میرے ساتھ میں، اور گرو جی کا میسج آتا ہے کسی نے تمہیں برا بولا اور تم نے اسے برا مان لیا، تو تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں گرو جی، تہہ دل سے شکرانہ کرتی، اتنی جلدی آپ میری ہر بات سنتے ہیں، اس کے لیے تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں گرو جی، یعنی میرے کو معلوم ہے تم کیسی ہو، اور تم کو معلوم ہے تم کیسی ہو، پھر کسی کے برا بولنے سے تم برا کیسے ہو سکتے ہو، تہہ دل سے شکرانہ، اتنی پیاری پیاری میسج دے رہی تھی، اور گرو جی نے بولا ہے بیٹا سمے کٹھن آنے والا ہے، لیکن تیرے کو چنتا نہیں کرنا، تیرے کو اور ہمت سے آگے چلنا ہے، لوگ ورودھ کریں گے، بھلا برا بولیں گے، پر تو اپنے من کی بات سننا، دل آتما کی بات سننا، میں تیرے پیچھے ہوں، اور جو تجھے پریشان کریں گے وہ تیری ماں سنبھال لے گی، ایسا بولے گرو جی نے، تو اتنی خوشی ہوئی میرے کو، تیری ماں سنبھال لے گی،
शुक्राना गुरु जी महाराज, आपका लाख लाख शुक्राना, शुक्राना, तहे दिल से शुक्राना बाबा। ये सभी यूनिवर्स की शक्तियाँ, संकट मोचन महावीर नीम करोली बाबा, वो महाशिव साक्षात, और माँ गौरी, माँ आदि शक्ति, माँ काली, सब माँ दुर्गा, सब मेरे साथ में है। इसका तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, तहे दिल से शुक्राना। हर क्षण, हर पल, हर लम्हे का शुक्राना। जो इतनी खुशी, इतना आनंद और इतना प्रेम देते हो ना मुझे, हर तूफान, हर परेशानी में मेरे साथ खड़े हैं, तो फिर इस बच्ची को डर किस बात का है। शुक्राना बाबा, शुक्राना, तहे दिल से शुक्राना मेरे गुरु जी, तहे दिल से शुक्राना। हर क्षण, हर पल, हर लम्हे का शुक्राना बाबा। बस कल बहुत प्यारी चिड़िया, बहुत प्यारी चिड़िया संकट जी, अलग ही तरह की, इतनी लंबी पूंछ और पैरेट जैसी, पूरी दिख नहीं पाई, इतनी फास्ट गई। तहे दिल से शुक्राना बाबा। ये पक्षी पहली बार देख रही हूँ पूरी उम्र में, पूरा देख नहीं पाई, पर वो इतनी लंबी टेल उसकी, ग्रीन ग्रीन कलर की, पतली सी, और पंखे भी पतले पतले। तहे दिल से शुक्राना बाबा, शुक्राना, शुक्राना, शुक्राना गुरु जी। मैं अभी पंछियों को दाना नहीं डाल पा रही हूँ, कुछ नहीं कर पा रही हूँ, बाजार लाने का है। तहे दिल से शुक्राना गुरु जी, हर क्षण, हर पल मेरा इतना ख्याल रखने का, और पूरी शक्तियों का एहसास दिलाने का। पूरी शक्तियों को, यूनिवर्स की सभी देवी देवताओं को मैं बार बार कोटि कोटि नमन करती हूँ बाबा। आप मेरे पूरे परिवार की रक्षा कर रहे हैं संगत जी, मेरी बहन के पूरे परिवार की, उसके बच्चों की रक्षा कर रहे हैं, मेरे भाई के बच्चों की रक्षा कर रहे हैं, मेरी मम्मी की रक्षा कर रहे हैं, और मेरे पूरे परिवार की रक्षा कर रहे हैं। इसका तहे दिल से शुक्राना गुरु जी, शुक्राना, शुक्राना। और संगत जी, ब्लैक फायर हुआ है, जिन लोगों ने भी मेरे ऊपर ब्लैक मैजिक किया है, कल मुझे कुछ न्यूज ऐसी मिली है, वो तो पहले से मालूम था, पर मेरे को लगा मामला काफी कुछ मतलब सुधार हो गया होगा, लेकिन वो बहुत, जो लोग कर रहे हैं उन लोगों को परेशानी आना शुरू हो गई है संगत जी। तो गुरु जी, मैं तो एक ही बात चाहती हूँ कि आप उनको क्षमा कर दो और उनको सद्बुद्धि दो गुरु जी। मैं नहीं चाहती कि किसी को दुख मिले, पर वो गलत काम ना करे, ऐसी उनको बुद्धि दो, उनका दिमाग ठिकाने लगाओ कि किसी के साथ गलत नहीं करना चाहिए। पर हम भी कभी करें, गुरु जी बोलते हिसाब बराबर हुआ। तुम भी कभी ऐसा होता ना, तो ऐसे ही सोचते हैं, हाँ संगत जी, वो तो गुरु जी मिल गए इसलिए हम इतने अच्छे हो गए, नहीं तो हम भी तो ऐसे ही थे। तहे दिल से शुक्राना गुरु जी, तहे दिल से शुक्राना, शुक्राना मेरे बाबा, शुक्राना। और गुरु जी ने एक बात और बोली कि हमेशा अभी पॉजिटिव ही सोचना है, क्योंकि ब्रह्मांड की सारी शक्तियाँ, शनिदेव सब अभी और काल खुल चुका है, और वो न्याय करने पर हैं, तो तुम जो बोलोगे वही होगा। तो अभी बहुत अलर्ट होके कभी भी अपने बारे में नेगेटिव नहीं सोचना है, नहीं बोलना है। ये गुरुजी महाराज ने संदेश दिया है। तो तहे दिल से शुक्राना। और जो आप चाहते हो उसको महसूस करो कि हमारे साथ सब अच्छा हो रहा है, हमारे रिश्ते अच्छे हो रहे हैं, हमारे घर पे सुख समृद्धि धन वैभव सब वापस आ रहा है, मेरा बेटा आज्ञाकारी और बच्चे संस्कारी हैं, ऐसी सब भावनाएं सोचो। वो ब्रह्मांड में जाएंगी और फिर वही बीज बन के, फिर वही फल बन के हमारे सामने आता है संगत जी। इसलिए दूसरों के बारे में भी और अपने बारे में भी अच्छी ख्याल लाओ, अच्छी बातें सोचो, और भक्ति और सिमरन में रहो। यही आज का संदेश है गुरु जी का। हर क्षण, हर पल, हर लम्हे का शुक्राना गुरु जी, इतना सारा अनुभव देने के लिए, इतनी सारी प्यारी प्यारी बातें करने के लिए, इतना दिव्य दिव्य अनुभव है संगत जी। ये परमात्मा के ये ब्लेसिंग्स बहुत अनमोल हैं। जब नहीं कर पाते हैं तब इस चीज़ का एहसास होता है, जब तक मिलता है तो हमको एहसास नहीं होता। लेकिन शुक्राना है गुरु जी, तहे दिल से शुक्राना बाबा। सुख आए दुख आए, मैं आपके बगैर नहीं रह पाऊंगी। और गुरु जी बोलते हैं, मुझे पता चल गया, अब मैं तेरे दिल में बस गया हूँ, अब मैं तेरे दिल में बस गया हूँ। गुरु जी बोलते तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, तहे दिल से शुक्राना कि आपको मेरे दिल की हर धड़कन का एहसास है, और 24 घंटे आप मेरे आस पास रहते हैं, इस बात का भी मुझे एहसास दिलाते हैं, उसका तहे दिल से शुक्राना। हर मुश्किल घड़ी में आप मेरे साथ खड़े रहे, उसका शुक्राना। हर क्षण, हर पल, हर लम्हे का शुक्राना बाबा, शुक्राना। जय गुरु जी। कुछ भी गलती हुई होगी तो उसके लिए क्षमा करना। सभी संगत परिवार से क्षमा चाहती हूँ, और पुनः शुक्राना सत्संग यहीं पर विराम देती हूँ। नए शुक्राने के साथ कल गुरु जी लेकर आएंगे। जय गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय।
ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय जय गुरु जी।